पुराने जमाने में एक पहाड़ी कस्बे में दो भाई रहते थे। बड़ा भाई फराज सादा मिजाज और मेहनतकश था, जबकि छोटा भाई ज़ैयान दौलतमंद और शान व शौकत का दिलदादा। दोनों अलग अलग घरों में रहते थे। ज़ैयान के पास दौलत, नौकर चाकर और शानदार महलनुमा हवेली थी। फराज के पास विरासत में सिर्फ एक पुरानी बढ़ई की वर्कशॉप रह गई थी। वो सुबह से शाम तक लकड़ी तराशता, सादा खाना खाता और पुराने कपड़ों में ही खुश रहता। उसका ईमान था कि असल सुकून दिल के शुक्र में है। ज़ियान ने वालिद के गुजरने के बाद अपना हिस्सा बेच डाला और सरमायाकारी से शहर के बड़े ताजरों में शुमार होने लगा, मगर दौलत ने उसके दिल में गुरूर और सख्ती भर दी। वो अक्सर अपने भाई को नज़रअंदाज करता और गरीबों को अपने दरवाजे पर आते देखकर बुरा मनाता। उधर फराज का हाल ये था कि वो दिल का नर्म और मेहमान नवाज शख्स था। उसके घर जो भी आता है वो अपनी हैसियत के मुताबिक उसकी खिदमत करता। एक दिन फराज अपनी वर्कशॉप में काम कर रहा था कि एक अजनबी बुजुर्ग आए। सफ़ेद कपड़ों में मलबूस, रोशन आंखें और चमकती दाढ़ी वाले। उनकी शख्सियत में एक अजीब कशिश थी। फराज एहतराम से खड़ा हुआ और बोला, जी बाबा जी, आपको क्या चाहिए? बुजुर्ग मुस्कुराए और बोले, मैं लेने नहीं आया बेटा, देने आया हूं। फराज ने हैरान होकर पूछा, आप मुझे जानते भी नहीं तो फिर क्या देना चाहते हैं? बुजुर्ग ने जवाब दिया, नेक दिल इंसानों को पहचानने के लिए तारुफ की जरूरत नहीं होती। मैं तुम्हें एक ऐसा राज बताने आया हूं जो तुम्हारी जिंदगी बदल सकता है, मगर शर्त यह है कि उसे हिर्स की नजर से न देखना। फिर उन्होंने आहिस्ता से कहा, आज रात कस्बे के शुमाली हिस्से में पुराने किले के खंडर के पास एक बरगद का दरख्त है। उसके नीचे मिट्टी खोदना, वहां तुम्हें कुछ मिलेगा। ये कहकर वो बुजुर्ग गायब हो गए, जैसे कभी थे ही नहीं। रात को जब सब सो गए, फराज चुपके से बेलचा लेकर किले के खंडर पहुंचा। दरख्त के नीचे खुदाई शुरू की। कुछ ही देर में बेलचा किसी सख्त चीज से टकराया। दिल की धड़कन तेज हो गई। मिट्टी हटाकर देखा तो एक संदूक बरामद हुआ। उसके अंदर सोने के सिक्के जगमगा रहे थे, लेकिन ऊपर एक कागज भी रखा था जिस पर लिखा था, ये तुम्हारा नसीब नहीं बल्कि तुम्हारी आजमाइश है। अगर तुमने लालच ना की तो ये तुम्हारे लिए रहमत है, लेकिन अगर गुरूर किया तो यही दौलत तुम्हें गिरा देगी। फराज का दिल लरज गया। उसने सोचा, ये मेरा नहीं, ये तो सिर्फ आजमाइश है। वो संदूक दोबारा दफन करके घर लौट आया। कुछ दिन बाद खामोशी उसके लिए बोझल हो गई। एक शाम वो ज़ियान के आलीशान मकान पर गया और सारा वाकया सुनाया। ज़ियान ने गौर से सुना, फिर हंस कर कहा, भाई तुम तो नादान हो। अगर संदूक तुम्हें मिला है तो वो तुम्हारा ही है। आओ हम दोनों चलते हैं और खजाना आधा आधा बांट लेते हैं। फराज ने नरमी से कहा, ज़ियान ये खजाना आजमाइश है। अगर हम इसे निकालें तो बेहतर है कि इसे अपनी जात पर ना लगाएं, बल्कि लोगों की भलाई के कामों में खर्च करें। ये सुनकर ज़ियान कहकहा मारकर बोला, फराज, नेकी से कभी महल नहीं बनते। ना घोड़ों की कतारें आती हैं, ना खजानों के दर खुलते हैं। तुमने अपनी पूरी जिंदगी सब्र और मेहनत में गुजार दी, लेकिन क्या मिला? गुर्बत और थकावट। अब किस्मत ने तुम्हारे सामने खजाना रख दिया है और तुम फिर भी नेकी की बात कर रहे हो। अगर तुम नहीं लोगे तो मैं खुद ले जाऊंगा। फराज का दिल दुख से भर गया। उसने भाई को समझाने की कोशिश की, मगर ज़ियान ने उसे धक्के देकर हवेली से निकाल दिया। दरवाजा बंद हुआ तो फराज खामोशी से अपने कच्चे मकान की तरफ लौट आया। वो रात भर जागता रहा और अल्लाह के हुजूर दुआ करता रहा। आहिस्ता आहिस्ता उसने खजाने के ख्याल को दिल से निकाल दिया और इबादत में सुकून तलाश करने लगा। अगली रात जब चांद पूरे जोबन पर था, ज़ियान अपने आलीशान हवेली से चुपके से निकला। हाथ में बेलचा लिए वो पुराने किले के खंडर की तरफ बढ़ा। दरख्त के नीचे खुदाई की तो मिट्टी पहले से ढीली थी। जल्द ही संदूक उसके हाथ लग गया। ज़ियान ने जल्दी से संदूक खोला। अंदर सोने के सिक्के जगमगा रहे थे, लेकिन वो कागज जिस पर आजमाइश की तहरीर थी या तो मौजूद नहीं था या ज़ियान ने देखा ही नहीं। वो संदूक छुपाकर हवेली लाया और अपने खास कमरे में कुफ्ल लगा दिया। अगले ही दिन ज़ियान का अंदाज बदल गया। वो और ज्यादा कीमती कपड़ों में नजर आने लगा। नायाब खुशबुएं खरीद लाया। जवाहरात से अपनी हवेली भर दी। शहर वाले हैरान थे कि अचानक इतनी दौलत कहाँ से आ गई। सिर्फ फराज जानता था, मगर उसने चुप रहने में आफियत समझी। दिल में दुख था,
مگر یقین بھی کہ ہر آزمائش کا انجام ضرور ہوتا ہے۔ چند دن بعد قصبے میں ایک شاہی قاصد آیا۔ اس کے ساتھ درجنوں سپاہی تھے۔ وہ بازار کے بیچوں بیچ کھڑا ہوا اور بلند آواز سے اعلان کرنے لگا، سلطان نے فرمایا ہے کہ اس قصبے کو ایک خزانے کی آزمائش میں ڈالا گیا ہے۔ اگر کسی نے اس خزانے سے نیکی کی تو عزت پائے گا، اور اگر لالچ کی تو اس پر تباہی نازل ہوگی۔ یہ سن کر لوگوں میں چہمگوئیاں شروع ہو گئیں۔ ہر شخص حیران تھا کہ آخر وہ خزانہ کس کے ہاتھ لگا ہے۔ فراز نے یہ سب اپنی ورک شاپ میں بیٹھے سنا۔ دل پر بوجھ ضرور آیا مگر خوف نہیں۔ وہ جانتا تھا کہ یہ صرف سونا نہیں بلکہ تقدیر کا لکھا ہوا ایک امتحان تھا۔ اسی رات فراز نے خواب دیکھا۔ وہی بزرگ سامنے کھڑے تھے۔ اس بار ان کی آنکھوں میں زیادہ روشنی تھی اور ہاتھ میں ایک عصا تھا۔ وہ کہنے لگے، اے فراز، تیرا صبر تیرے حق میں گواہی دے گا۔ خزانہ تیرا نصیب نہیں تھا، مگر جو نیکی تو نے اختیار کی ہے وہ تجھے ایسی عزت دلائے گی جو بادشاہوں کو بھی نصیب نہیں۔ فراز کی آنکھ کھلی تو وہ پسینے میں ڈوبا ہوا تھا۔ صبح ہوتے ہی اس نے مسجد جا کر صدقہ دیا۔ دکان کے باہر ایک برتن رکھ دیا جس پر لکھا تھا، جو بھوکا ہے بلا جھجک کھا لے۔ اس دن سے وہ غریبوں کی خدمت میں لگ گیا۔ ادھر زیان کا غرور بڑھتا ہی گیا۔ اس نے حویلی میں نئے فرنیچر سجائے، دور دراز ملکوں سے قالین اور غلام منگوائے، دن رات دعوتیں کرتا اور لوگوں کے سامنے اپنی دولت کا روب جماتا۔ جب کوئی اس سے فراز کا حال پوچھتا تو طنز بھرے لہجے میں کہتا، وہ ابھی تک لکڑی کے برادے اور محنت کی دھول میں خوش ہے، اس کے نصیب میں یہی باسی ہوا ہے۔ قسمت مگر خاموش نہیں رہتی۔ چند دن بعد پھر شاہی قاصد قصبے میں آیا۔ اس بار ایک ہاتھی پر شاہی مہر والا فرمان لٹکا ہوا تھا۔ قاصد نے سب کے سامنے اعلان کیا، سلطان کا حکم ہے کہ اس قصبے کے اس شخص کو دربار میں پیش کیا جائے جو یتیموں کو کھانا کھلاتا ہے، صدقہ کرتا ہے اور آزمائش کے باوجود صبر کا دامن نہیں چھوڑتا۔ نام نہیں لیا گیا مگر ہر زبان پر ایک ہی نام تھا، فراز۔ فراز حیران تو ہوا مگر انکار نہ کر سکا۔ سادہ لباس اور جھکی ہوئی نظریں لیے لرزتے قدموں کے ساتھ وہ قافلے میں شامل ہو گیا۔ ادھر زیان کو جب خبر ملی کہ فراز کو دربار بلایا گیا ہے تو وہ غصے سے بے قابو ہو گیا، بڑبڑایا، فراز دربار میں؟ یہ تو سراسر فریب ہے، ضرور اس نے میرا راز ظاہر کیا ہوگا۔ وہ قیمتی جبہ پہن کر خادموں کے ساتھ شاہی قلعے کی طرف روانہ ہوا، مگر اسے خبر نہ تھی کہ دربار کے دروازے غرور کے لیے نہیں کھلتے، صرف انصاف کے لیے کھلتے ہیں۔ جب فراز قلعے میں داخل ہوا تو بادشاہ، جو عمر رسیدہ مگر نہایت دانا تھا، اسے مسکرا کر دیکھنے لگا اور پوچھا، کیا تم وہی شخص ہو جس نے خزانے کی آزمائش میں صبر کو ترجیح دی؟ فراز نے سر جھکا کر عرض کیا، جہاں پناہ، میں نے صرف وہی کیا جو دل نے کہا۔ وہ خزانہ میرا نہیں تھا، اس لیے ہاتھ نہ لگایا۔ بادشاہ نے اعلان کیا، ایسا شخص سلطنت کی عزت ہے، میں اسے دارالقضاء کا قاضی مقرر کرتا ہوں تاکہ وہ انصاف کرے جیسے اس نے اپنے نفس کے ساتھ انصاف کیا۔ یہ اعلان سنتے ہی دربار میں ہلچل مچ گئی۔ جو شخص کل تک لکڑی تراشتا تھا آج انصاف کی مسند کر بیٹھنے والا تھا۔ اسی لمحے زیان دربار میں داخل ہوا، چہرے پر غصہ اور دل میں حسد لیے بولا، جہاں پناہ، یہ سب دھوکہ ہے، خزانہ میں نے نکالا، دولت میری ہے تو منصب بھی میرا ہونا چاہیے۔ بادشاہ نے سکون سے کہا، اگر خزانہ تم نے پایا تھا تو کیا اس کے ساتھ امانت بھی رکھی؟ کیا تم نے اسے غریبوں پر لگایا یا عیاشی میں اڑا دیا؟ تمہارے ریشمی لباس اور دعوتوں کی گونج سے صاف ظاہر ہے کہ تم نے آزمائش ہار دی۔ پھر سپاہیوں کو حکم دیا، اسے اسی کھنڈر میں قید کر دو جہاں سے خزانہ نکالا تھا، تاکہ یہ جان لے کہ خزانہ انعام نہیں آزمائش ہے۔ زیان کو لے جایا گیا۔ فراز کا دل بھر آیا۔ اس نے آہستہ سے کہا، یا اللہ، میرے بھائی کو ہدایت دے اور مجھے صبر عطا کر۔ پورے شہر میں چرچا تھا کہ فراز اب قاضی بن گیا ہے۔ اس نے سب سے پہلا فرمان جاری کیا، کوئی بھوکا نہ سوئے اور کوئی غریب انصاف کے لیے دروازے نہ کھٹکھٹائے۔ انصاف خود اس کے در پر پہنچے۔ اس کے فیصلوں میں نرمی، زبان میں دانائی اور دل میں خوف خدا جھلکتا تھا۔ لوگ اسے نہ صرف قاضی بلکہ سچا رہنما سمجھنے لگے۔ ادھر زیان قید خانے میں دن رات پچھتاوے میں ڈوبا رہا۔ دولت چھن گئی، غرور مٹی میں مل گیا۔
तन्हाई में रोता रहा और अपने अमाल पर शर्मिंदा होता रहा। फिर एक दिन कैद खाने के दरवाजे पर दस्तक हुई। दरवाजा खुला तो सामने फराज खड़ा था, वही भाई जिसे उसने धक्के देकर निकाला था। ज़ैहान की आंखें भर आईं। उसने नजरें झुकाकर कहा, भाई मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हें कमतर समझा और दौलत को सब कुछ जाना। फराज ने उसे सीने से लगाया और कहा, अगर अल्लाह ने मुझे माफ किया तो मैं तुम्हें क्यों न करूं? ये सब आजमाइश थी। अब हमारा काम है कि दूसरों के लिए आसानियां पैदा करें। फराज ने बादशाह से अपने भाई की रिहाई की सिफारिश की और सिफारिश कबूल हुई। उसके बाद दोनों भाई खिदमत खल्क में जुट गए। उन्होंने शहर में एक सराय और यतीम खाना कायम किया, जहां बच्चों को खाना, तालीम और रिहाइश मिलती थी। यूं दौलत के बजाय सब्र, नेकी और कुर्बानी ने उनकी जिंदगी बदल दी। सबक: ये कहानी हमें सिखाती है कि दौलत सब कुछ नहीं, अगर दिल खाली हो तो खजाने भी बोझ बन जाते हैं। आजमाइश कभी गुर्बत से आती है और कभी दौलत से। गुरूर हमेशा गिराता है, आजिज़ी हमेशा बुलंद करती है, और जो इंसान अल्लाह पर भरोसा करता है वो कभी अकेला नहीं रहता।